नेहरू जूलॉजिकल पार्क जी बोलो कमांडर व्हाट इज योर नेम बुकरम गुड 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 नसीम भाई बोल दिया काफी है मैंने बोल दिया को आप बोल दो नसीम भाई बोल दो किसको मेरे को दे रहे बेटा ये रूमी होटल वाले साहब क्या है सुन कर 30 और सुन कर बच्चों व्हाट्स योर नेम ऑडिट वगैरह बराबर हो गया मैं हमेशा देखता हूँ हमारे पास 6 साल से एक पैसा बैड डेट भी नहीं है क्या है कहाँ ब्रेक स्कूलों को इनको उनको बिल
طلبات الباب والدین رسمی طور پہ کہا جاتا کہ آپ کی آج اس جلسے میں شریک ہوتے ہوئے دلی مسرت ہوئی، مگر ایک آدھا گھنٹہ 40 منٹ جو ہے آپ کے سائنس ایگزیبیشن دیکھے بعد میں تہ دل سے حلفیہ اس بات کا اعتراف کرنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے واقعی میں دلی مسرت ہوئی. آپ کے سارے مختلف ماڈل جو کئی سبجیکٹس کے اوپر تھے، دینیات سے لے کر اردو سے لے کر سوشل اسٹڈیز، سائنس، میتھمیٹکس، یہ سارے دیکھا میں نے. اور یقین جانیے دو ہی لفظ ہیں جو میرے احساسات کی ترجمانی کر سکتے ہیں، وہ یہ کہ بے انتہا خوشی ہوئی اور میں بے انتہا آپ کے کام سے جو ہے مرعوب تھا. ایک 2 سال کا لڑکا انگریزی میں نہرو زولوجیکل پارک کا ماڈل بتا رہا ہے، سمجھا رہا ہے، 6ویں جماعت کی لڑکی آنکھ کے بارے میں کہہ رہی ہے، 8ویں جماعت کا لڑکا کڈنیز کے بارے میں کہہ رہا ہے، یعنی میتھمیٹکس کے بارے میں سمجھا رہے ہیں بچے. مجھے خوشی اس بات کی ہوئی کہ جس منشا اور جس مقصد کے ساتھ اور جس اخلاص کے ساتھ یہ ادارے یہاں پر قائم کیے گئے تھے، اس کے سارے مقاصد کو میں نے پورے ہوتے ہوئے آج پایا. محترم صدر خان لطیف محمد خان صاحب کا درد پرانے شہر کے نوجوان طبقے کو تعلیم سے آراستہ کرنا، ان کی یہ تڑپ، ان کی یہ جستجو، میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ ماڈل دیکھتے ہیں اور آپ کے تعلیمی معیار کو دیکھتے ہیں تو ایک سکون ہوتا ہے، ایک دلی مسرت ہوتی ہے. اور آپ لوگ خود اس کے گواہ ہیں. آپ کا اپنا ایک ماحول ہوتا ہے، آپ کے رشتہ دار ہوتے ہیں. آپ نے جو کچھ آج ایگزیبیشن میں ایکسپلین کیا، جب آپ خانگی طور پر یہ دعوتوں میں یا خاندان میں جمع ہوتے ہیں، محلوں میں اپنے اپنے کھیل کود کرتے ہیں، تو ذکر ضرور کیجیے تاکہ آپ کے دوسرے ساتھی، دوسرے رشتہ دار اس جانب راغب ہوں. سلطانالعلوم سوسائٹی کے اسکولس ہر تقریباً جہاں پر ضرورت ہے
वहां पर स्कूल कायम है। हमने हमारा जिम्मेदारी महसूस की और आपके हवाले किया। अभी आपकी जिम्मेदारी है कि आप इसको कबूल करें और माशाल्लाह आप इसको काफी हद तक इससे फायदे उठा रहे हैं। आपके डिफरेंट लोकेलिटीज में रिश्तेदार हैं, आप उनको बोलिए कि स्कूल से तालीम हासिल कीजिए, स्कॉलरशिप से, इसी से रोजी का जरिया है। हमारी मेरी स्पेशली जिंदगी का मकसद वो एक ही था कि अपने बच्चों को या इंसानियत को किसी तरीके से तालीम पहुंचे। हमारे बुजुर्ग जो इससे घायल हुए थे उन्हें का भी यही मंशा था, उन्होंने जद्दोजहद की, उन्होंने हमको राह दिखाई, हम उसको फॉलो करते हुए आज आपके सामने हैं। मुझे पर्सनली किसी चीज से दिलचस्पी नहीं है, ना कोई पॉलिटिक्स मेरा सेवा है, ना कोई कमाई का जरिया, अल्लाह का दिया सब कुछ है। सिर्फ मेरी एक ही ख्वाहिश और दिली तमन्ना है, अल्लाह उसको कामयाब करे कि अपनी कौम के बच्चे या इंसानियत जो भी है, कोई भी कौम के हो, वो तालीम हासिल करे। तालीम एक ऐसा जेवर है, दुनिया में कहीं भी जाइए आपकी कदर व मंजिलत है। यही उम्र है, आपका फाउंडेशन है, यहीं से काउंट होता है। अगर फाउंडेशन ठीक हो तो माशाल्लाह, अगर आप उस जानिब गामजन हैं तो अल्लाह आपको कामयाबी नसीब करता है। आप जमा जद्दोजहद कीजिए, देने वाला परवरदिगार है, अल्लाह ने देने का वायदा किया है, वो रहमत है, रज़ाक है, रहीम है। जितनी तारीफें बयान करें उसकी कम है, हम सभी उसके जर्रे हैं। आप हम सब मिलकर जद्दोजहद करें तालीम की जानिब। सिर्फ तालीम मेरा मकसद है, हमारे साथियों का मकसद है, हमको सिर्फ तालीम चाहिए। दूसरी तरफ हमारे हमको कोई दिलचस्पी नहीं, हमारा मकसद सिर्फ एक ही है कि आप तालीम याफ्ता हो। शुक्रिया।